बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मेरा नाम तैयबुर रहमान है। आज इंशाअल्लाह शाबान के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। शाबान में रोज़ा रखने की क्या फ़जीलत है और पिछले रमज़ान के रहे हुए रोज़े उनकी क़ज़ा क्या हम इस शाबान में दे सकते हैं। रात को भी एक स्टूडेंट ने सवाल किया था और ख़ुसूसन 15 शाबान के हवाले से, जिसे शब बारात कहा जाता है, और इस रात के हवाले से हमारे यहाँ मुसलमानों में बहुत ज़्यादा बहस मुबासा पाया जाता है। तो पहली बात ये हमें देखना चाहिए कि हम वो अमल करें जो अमल अल्लाह रब्बुल आलमीन को राज़ी कर देने वाले हों। हमारी ज़िंदगी की सबसे बड़ी कोशिश और ख्वाहिश यही है ना कि अल्लाह हमसे राज़ी हो जाए। तो उसके लिए बुनियादी चीज़ यही है कि हम वो अमल करें जो अमल प्यारे पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित हों। वही अमल हम करेंगे तो उन अमाल के करने से अल्लाह रब्बुल आलमीन भी हमसे राज़ी होंगे और दुनिया व आखिरत में हमें कामयाबी मिलेगी। तो शाबान का महीना, इसमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है कसरत के साथ रोज़े जो है वो रखा करते थे। तो उस हवाले से हम देखते हैं, अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर शाबान में रोज़ा रखते थे और हमें ऐसे लगता था कि आपने पूरा शाबान का महीना रोज़े रखे हैं। तो शाबान पूरा महीना कसरत के साथ रोज़े रखना आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित है। इसी तरह एक और हदीस में है, अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पूछा गया आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़ों के बारे में शाबान के महीना में। तो अम्मी जान फरमाती हैं, हमें ऐसे लगता था कि आप जब रोज़े रख रहे होते कि आप रोज़ा रखते रहेंगे, आप छोड़ेंगे नहीं, और कभी फिर छोड़ देते तो हमें ऐसे लगता कि आप रोज़े नहीं रखेंगे। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जितने रोज़े शाबान में रखते थे इतने और किसी महीने में नहीं रखते थे। तो कसरत के साथ रोज़े रखना शाबान में साबित है। और इसी तरह शाबान जब आधा गुजर जाए उसके बाद रोज़ा रखना, एक हदीस में आता है कि इज़ा बक़िया निस्फ़ु मिन शाबान वला तसूमू, जब आधा शाबान रह जाए उसके बाद रोज़े न रखो। इसकी हिकमत ये है कि आगे रमज़ान की तैयारी करनी, क्योंकि रोज़े रख के अब अगर कोई रोज़ों की वजह से वीकनेस हो गई है तो रमज़ान में फिर अगर रोज़े फिर बीमारी की वजह से छोड़ने ना पड़ जाए, इसलिए निस्फ़ शाबान के बाद रोज़े न रखें। लेकिन बाज़ जो है मुहद्दिसीन में इस हदीस को हुज्जत नहीं समझा, उसमें इख्तिलाफ है, बाज़ इसने इसको सही कहते हैं और बाज़ इसको ज़ईफ़ कहा। अगर इसको सही भी मान लिया जाए तब भी जिसे रोज़ा रखने की आदत है ना, मसलन सोमवार और जुमेरात का वो रोज़ा रखता है, तो 15 शाबान के बाद सोमवार और जुमेरात का दिन आए तो उसने उन दिनों में फिर रोज़ा रखना है। इसी तरह जिसने निस्फ़ शाबान से पहले रोज़ा रखना शुरू कर दिया वो भी उसके बाद रोज़े रख सकता है। और इसी तरह जिसने रमज़ान के रोज़े, पिछले रमज़ान के रोज़े रह गए थे, क़ज़ा रोज़े वो रख रहा है, तो क़ज़ा रोज़ा रखने वाला भी इससे मुस्तस्ना है। और इसी तरह अगली बात, जो अहम तरीन बात है निस्फ़ शाबान के हवाले से, जिसे शब बारात हमारे यहाँ कहा जाता है, ख़ुसूसन उस दिन का 15 शाबान का रोज़ा रखना, ये किसी भी सही हदीस से साबित नहीं है। और 15 शाबान की रात को क़याम करना, मख़सूस जो है रकतें पढ़ी जाती हैं और फिर मख़सूस तरीके से कब्रिस्तान में जाया जाता है, ये किसी भी सही हदीस से साबित नहीं है। जितनी भी इसके बारे में हदीसें आती हैं या तो बहुत ज़्यादा वीक हैं, ये बिल्कुल फैब्रिकेटेड है, मन घड़त जो है वो रिवायतें हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सही सनद के साथ वो साबित नहीं है। तो लिहाजा हमें चाहिए कि इस महीने में अगर पिछले रमज़ान के हमारे कोई रोज़े रह गए हैं तो उन रोज़ों को रखें और हम जो है रमज़ान की तैयारी करें, नेकियों की तरफ जो है आगे बढ़ें, नमाज़ों की पाबंदी करें, सुन्नतों का एहतमाम करें, ठीक है। और इसी तरह काफ़ी सारी रिवायात जो है वो पेश की जाती हैं, आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही है। एक ये रिवायत पेश की जाती है, इज़ा कानत लैला निस्फ़ु शाबान फसूमू लैला, जब रमज़ान शाबान की 15वीं रात हो तो रात को क़याम करो, दिन का रोज़ा रखो, जबकि ये रिवायत मन घड़त है, ज़ईफ़ रिवायत है, इब्न माजा में है, इसे शेख अल्बानी ने ज़ईफ़ करार दिया है, दीगर मुहद्दिसीन ने भी इसको ज़ईफ़ करार दिया है। और इसके बारे में और भी कई रिवायतें हैं। आप किसी भी आलिम से जो सही मानों में हदीस का इल्म रखने वाला है, किसी भी आलिम से पूछे ना, शर्त ये सही मानों में वो आलिम हो, हदीसों का इल्म रखता हो, चाहे वो किसी भी मकतबा फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाला है। आप उससे पूछें इन हदीसों के बारे में जो शाबान की 15वीं रात, जिसे शब बारात कहते हैं, उसकी फ़जीलत पर हैं। आप उनसे पूछें क्या वाक़ईतन सारी हदीसें सही सनद से साबित हैं, तो आपको कहेंगे कि हदीसें कमज़ोर हैं, ठीक नहीं है। बाज़ तो ऐसी हैं जो बिल्कुल मन घड़त हैं और बाज़ इंतहा दर्जे की जो है कमज़ोर रिवायतें हैं, ज़ईफ़ रिवायतें, जिनसे
دلیل نہیں پکڑی جا سکتی۔ ایک روایت یہ بھی پیش کی جاتی ہے کہ اللہ رب العالمین اس رات جو ہے وہ آسمان دنیا پہ آتے ہیں اور آواز لگاتے ہیں کوئی ہے معافی کا طلبگار تو میں اس کو معاف کر دوں۔ تو یہ صرف اس رات کی فضیلت نہیں ہے، صحیح البخاری کی حدیث ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ ہر روز ینزل ربنا تبارک و تعالی الی السماء الدنیا، اللہ تعالیٰ ہر روز آتے ہیں۔ یہ صرف کوئی خاص اس رات کی فضیلت نہیں، ہر روز اللہ تعالیٰ آسمان دنیا پہ آ کے آواز لگاتے ہیں اپنی شان کے لائق۔ تو ہمیں ہر روز اٹھنا چاہیے، تہجد پڑھنی چاہیے، عبادت کرنی چاہیے۔ اور ایک آیت سے استدلال لیا جاتا ہے انا انزلناہ فی لیلۃ مبارکۃ انا کنا منزلین، کہ اس رات ہم نے اس قرآن کو نازل کیا، ہم اس رات فیصلے کرتے ہیں۔ تو قرآن کریم کی وہ آیت جس میں یہ کہا، سورۃ الدخان کی آیت یہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہی ہے، اس آیت سے استدلال کرتے ہیں کہ یہ 15 شعبان کے متعلق ہے کہ اس رات فیصلے ہوتے ہیں۔ فیصلوں والی رات یہ نہیں ہے۔ قرآن نے دوسری جگہ جب وضاحت کر دی کہ لیلہ مبارکہ سے مراد کون سی رات ہے، دوسری جگہ سورۃ القدر میں فرمایا انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، ہم نے اس قرآن کو لیلۃ القدر کی رات نازل کیا۔ تو لیلہ مبارکہ فیصلوں والی رات، جس رات پورے جو ہے انسانوں کے فیصلے ہوتے ہیں کہ اس سال میں کیا ہونا ہے، کس نے جینا ہے، کس نے فوت ہونا ہے، کس کو کیا ہونا ہے، پوری جو فیصلوں والی رات ہے وہ لیلۃ القدر کی رات ہے، یہ نصف شعبان کی رات نہیں ہے فیصلوں والی رات، ٹھیک ہے۔ اسی طرح اس رات کو جو ہے 15 شعبان کی رات کو بعض لوگ قبرستان میں بھی جاتے ہیں، اور بعض تو جو ہے وہ بدعات، خرافات اور پھر فضولیات کرتے ہیں، اور جو ہے وہ چراغاں کرتے ہیں، پٹاخے جو ہے وہ بجا رہے ہوتے ہیں اور بازاروں میں نکل جاتے ہیں، اور پھر رات کو جو ہے قبرستان جاتے ہیں، جو کہ اس رات کو جانا کسی بھی صحیح حدیث سے ثابت نہیں ہے۔ ایک حدیث پیش کی جاتی ہے کہ امی جان عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ نے دیکھا کہ آپ گھر میں نہیں ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا آپ گھر میں نہیں تھے، تو آپ رضی اللہ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ڈھونڈنے کے لیے گئیں تو آپ کو بقیع کے قبرستان میں پایا۔ یہ روایت تو ٹھیک ہے، لیکن اس روایت میں یہ نہیں ہے کہ کیا یہ رات 15 شعبان تھی۔ آپ بقیع میں گئے اور آپ جو ہے بقیع میں جتنے بھی قبریں تھی، قبر والے تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ جو فوت ہو چکے تھے، ان کے لیے آپ دعا کر رہے تھے۔ تو یہ رات 15 شعبان کی رات نہیں تھی۔ حدیث میں تو صرف اتنا واقعہ ملتا ہے نا، اس رات کی تصدیق نہیں ہے۔ تو اس رات کو خصوصی طور پہ جاگنا اور مخصوص قسم کی عبادت کرنا، اگلے دن کا روزہ رکھنا، نہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے، نہ صحابہ کرام سے ثابت ہے، نہ اہل بیت سے ثابت ہے، نہ ہی تابعین سے، ائمہ دین سے، کسی سے ثابت نہیں ہے۔ تو خاص کر کسی رات کو خاص کر کے عبادت کرنا یہ بدعت بن جاتی ہے۔ اگر آپ ویسے عبادت کرتے ہیں باقی دنوں میں، باقی رات کو آپ نفل پڑھتے ہیں، قرآن کی تلاوت کرتے ہیں، تو اس رات کو بھی کریں۔ اگر آپ خاص کریں گے اس رات کو کہ اسی رات کو ہی کرنا ہے، تو یہ دین میں ایک اضافہ ہے۔ اپنی طرف سے کوئی رات مخصوص کر کے اس کی مخصوص عبادت کرنا، اس کو بدعت کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ ویسے عبادت کریں، رمضان کی تیاری کریں۔ اور پھر ایک یہ روایت بھی پیش کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس رات نظر رحمت فرماتے ہیں دنیا والوں پر، اور اللہ تعالیٰ معاف کر دیتے ہیں سب کو، صرف وہ بندہ جس کے دل میں کسی کے لیے جو ہے کینہ ہو، نفرت ہو، پھر معافی کے میسج بھیجے جاتے ہیں، اگر میں نے غیبت کی ہو آپ کی تو آپ مجھے معاف کر دیں، یہ معافی کی رات ہے، مغفرت کی رات ہے۔ اور کئی لوگ اس رات چراغاں کرتے ہیں کہ فرشتے رزق بانٹنے کے لیے آتے ہیں، تو ہمارے گھر میں چراغاں ہوگا، روشنی ہوگی تو فرشتے دیکھ لیں گے، ورنہ فرشتے کو نظر نہیں آئے گا۔ کس طرح کی بدعات اور خرافات ہے۔ نہ ہی اس رات فیصلے ہوتے ہیں، نہ ہی اس رات رزق تقسیم ہوتا ہے، اور نہ ہی اس رات کی کوئی مخصوص عبادت کسی صحیح حدیث سے ثابت ہے۔ آپ اللہ رب العالمین معافی کا اعلان تو ہر رات کرتے ہیں، ہر رات اللہ آسمان دنیا پہ آ کے مغفرت کا اعلان کرتے ہیں، اور کینہ، بغض، نفرت، عناد وہ ویسے بھی انسان کو دل میں نہیں رکھنا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو صحیح دین کو سمجھیں، صحیح اسلام اور صحیح احادیث جو ہیں ان کے مطابق اپنا عقیدہ اور عمل بنائیں۔ عمل کے لیے پھر وہی بات میں کروں گا آخر میں جو شروع میں نے بات کی، ہماری زندگی کا مقصد اللہ رب العالمین کو راضی کرنا ہے، اور اللہ رب العالمین نے اپنی رضا کا جو طریقہ بتایا ہے وہ پیارے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ ہے۔ جس طریقے پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے عبادت کی ہے، اس طریقے پر ہم عبادت کریں گے تو وہ سنت بنے گی، اور اسی عبادت سے ہی اللہ رب العالمین ہم سے راضی ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح معنوں میں
اپنی عبادت کرنے کی، اپنی رضا والے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور بدعات خرافات سے اللہ رب العالمین ہمیں محفوظ رکھیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔